कैसे हैं आप? मैं हूं बिलाल अली और आप तमाम को खुशामदीद वीडियो सीरीज मसाया की आज की किस्त में। हर बार की तरह इस बार भी हम जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उन गैब की खबरों का जिक्र करेंगे जिन्हें ज़माने ने सच होता देखा है। आज की वीडियो में हम सबसे पहले टिड्डियाँ हलाक हो जाएगी, मौत का आम वाक़या हो जाना, सूद आम होगा, बारिश कसरत से होगी, इन अलामात को बयान करेंगे। तो आइए इधर उधर की बात किए बगैर अपनी वीडियो का आगाज़ करें। हज़रत जाबिर बिन अब्दुल्लाह रज़ियल्लाहु तआला अन्हु फरमाते हैं कि सैयदना उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के दौरे खिलाफत में जिस साल उनकी शहादत हुई थी उस साल टिड्डियाँ कम हो गई, जिसकी वजह से सैयदना उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु बहुत फ़िक्रमंद हुए और उनकी तलाश में एक सवार यमन की तरफ, एक इराक़ की तरफ और एक शाम की तरफ भेजा ताकि वो ये मालूम करें कि इस साल टिड्डियाँ देखी गई है या नहीं। जो साहिब यमन गए थे वो एक मुट्ठी भर टिड्डियाँ साथ लाए और सैयदना उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के सामने डाल दी। जब आपने वो देखी तो खुशी में अल्लाहु अकबर का नारा बुलंद किया और फरमाया कि मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुना है कि बेशक अल्लाह जल्ला व शाना ने जो हैवानात की 1000 किस्में पैदा की है, जिनमें से 600 दरियाई और 400 खुश्की की है, और इन्हीं में से सबसे पहले क़यामत के करीब टिड्डी ही हलाक होगी और दूसरी हैवानात की किस्में यके बाद दीगर हलाक होगी। जिसे किसी लड़ी का धागा टूट जाए तो यके बाद दीगर दाने गिरने लगते हैं। मज़कूरा बाला रिवायत से सैयदना उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की फ़िक्र का पता चलता है कि आप रज़ियल्लाहु तआला अन्हु क़ुर्ब क़यामत की तरफ एक निशानी देखकर इस कदर घबराए और सवारों को भेजकर बड़े एहतमाम से उसका पता लगवाया कि क्या वाकई टिड्डी की जिन्स ख़त्म हो चुकी है या सिर्फ मदीना मुनव्वरा में नज़र नहीं आई। हालांकि ये निशानी हकीकत में मौजूद भी ना थी, जैसा कि उनको बाद में पता चला कि यमन के अंदर टिड्डियाँ मौजूद हैं। लेकिन अगर टिड्डी ना मिलती तो सैयदना उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु कितने परेशान होते। और उसके बरक्स आज हमारी ये हालत है कि हमारे सामने क़यामत की सैकड़ों अलामात और निशानियाँ मौजूद हैं, लेकिन हमको कोई खौफ व ख़तरा नहीं है। इरशाद नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है कि क़यामत से कबल ऐसी बारिश होगी कि इसकी वजह से सिवाय खेमों के कोई पक्का मकान बाकी नहीं रहेगा। साइंस और टेक्नोलॉजी ने जहां मौजूदा दौर के इंसानों को बहुत सी सहूलतें और आसानियां बहम पहुंचाई हैं, वहीं बहुत से इंसानों ने टेक्नोलॉजी के ज़रिए निज़ाम फितरत में मुदाखलत भी शुरू कर दी है, जिसके नतीजे में आलूदगी और ज़मीनी दर्जा हरारत में मुसलसल इजाफ़ा जैसे हौलनाक मसले सामने आ रहे हैं। बहुत से साइंसदान इत्तबा कर रहे हैं कि फितरत के निज़ाम में मुदाखलत से ग्लेशियर्स अपनी जगह से सरक रहे हैं और मुमकिन है कि इन ग्लेशियर्स के सरकने से समंदरों में ऐसा तूफ़ान बर्पा हो सकता है जो बहुत से बड़े आज़मों को गर्क कर देगा। ग्लेशियर्स में पैदा होने वाली हरकत गो के अभी बहुत कम है, लेकिन ये अंदेशा बरकरार है कि अगर एटमी जंग छिड़ गई, जिसके इम्कान को किसी भी तरह रद्द नहीं किया जा सकता, तो एटमी हमला जहां निशाना बनाए गए शहरों को निस्तो नाबूद कर देगा, वहीं ज़मीनी फ़िज़ा के तवाज़ुन को भी तहोबाला कर देगा। यूँ जिस खतरे की बरसों बाद तवक्को है वो अचानक भी सामने आ सकता है। यूँ शदीद तूफ़ानी बारिश, सैलाब और समंदरी तूफ़ान मौजूदा ज़मीनी नक्शा तब्दील करके रख देंगे। बाज़ माहिरीन फ़ल्कियात 21वीं सदी को कर्राए अर्ज़ के लिए कुछ अच्छा नहीं समझ रहे हैं। उनका कहना है कि कशिश सकल एक इजाफी क़ुव्वत ज़मीन पर ज़बरदस्त तबाहकारियाँ लाएगी। सैलाब, ज़लज़ले और दीगर अर्ज़ी व समाई आफत दुनिया में तबाही लाएंगे। आतिश फ़िशा फट पड़ेंगे और बहुत कुछ तहोबाला हो जाएगा। माहिरीन का कहना है कि इस तबाही को कोई क़ुव्वत काबू में नहीं कर सकती, कुदरत ही इन तबाहकारियों को कम या ख़त्म कर सकती है। 10,000 साल पूरे होने के बाद जब पहाड़ों को बुलंदो बाला चोटियाँ तहे आब आ जाएंगी और मौजूदा दुनिया सब की सब समंदर बन जाएगी और समंदर की जगह नई दुनिया आबाद होगी।
2006 عیسوی کے بعد ہماری دنیا 10,000 سال پورے کر چکی ہے۔ کرۂ ارض کے موسم میں واضح تبدیلیاں آ رہی ہیں، جن سے ماحول نہایت سنگین تباہی سے دوچار ہے۔ گلوبل وارمنگ کی اصطلاح عام ہے اور دنیا بھر کے مجموعی درجہ حرارت میں اضافے سے طوفان، سیلاب اور بارشوں کی شرح غیر معمولی طور پر متغیر ہو گئی ہے اور اسے محض ایک عام فطری عمل قرار نہیں دیا جا سکتا۔ بہرحال اگر گلوبل وارمنگ کے نتیجے میں ہولناک سیلاب آ جاتا ہے تو اس سے جو لوگ بچ جائیں گے وہ گھروں اور شاندار محلوں میں رہنے کے بجائے درختوں پر بسیرا کریں گے، جنگلوں اور غاروں کے اندر سکونت پذیر ہوں گے۔ حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ قیامت کے قریب اچانک موت عام ہوگی۔ ایک روایت یہ بھی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ فالج کا عام ہو جانا اور اچانک موت کا واقع ہو جانا قرب قیامت کی نشانیوں میں سے ہیں۔ آج میڈیکل سائنس کی ترقی کے باوجود لا علاج امراض بڑھتے جا رہے ہیں۔ ایک مرض کا علاج دریافت نہیں ہونے پاتا کہ دوسرا اس کی جگہ سنبھال لیتا ہے۔ کسی زمانے میں تب تک کو جسے عرق عام میں ٹی بی کہا جاتا ہے ایک لا علاج مرض سمجھا جاتا تھا، کیونکہ یہ چھوٹ کا مرض تھا، لہٰذا اس میں مبتلا مریضوں کو الگ تھلگ مقامات پر رکھنے کے لیے شہر سے دور مضافاتی علاقوں میں سینیٹیریمز قائم کیے جاتے تھے۔ پھر یہ مرض لا علاج نہ رہا تو اس کی حیت بھی کسی حد تک کم ہو گئی، مگر آج صورتحال یہ ہے کہ کینسرز، برین ٹیومرز، ایڈز، ہیپاٹائٹس، ہارٹ اٹیک اور اسی نوع کی دیگر بیماریاں عام ہیں جن کا یقینی علاج دریافت نہیں ہو سکا۔ بلڈ پریشر اور شوگر کی اصطلاحات زبان زد عام ہیں۔ اس کے علاوہ اچانک موت کا واقع ہو جانا بھی اچنبھے کی بات نہیں رہی۔ نہ صرف یہ بلکہ گزشتہ چند برسوں میں سوائن فلو، برڈ فلو اور ڈینگی وائرس جیسی ہولناک وباؤں کے پھیلنے سے ہزاروں افراد لقمہ اجل بن چکے ہیں اور آج کرونا وائرس جیسے مہلک وائرس سے ہم دوچار ہیں۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے مروی ہے کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ لوگوں پر ضرور ایک ایسا دور آئے گا کہ کوئی شخص ایسا باقی نہ رہے گا جو سود کھانے والا نہ ہو، اور اگر سود نہ بھی کھائے گا تو اسے سود کا دھواں اور بعض روایات میں ہے کہ غبار پہنچ جائے گا۔ رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی یہ پیش گوئی بھی آج کے دور پر صادق آ رہی ہے۔ آج ہم دیکھتے ہیں کہ ہمارا تمام تر اقتصادی نظام سود پر قائم ہے۔ ہمارا رواں سودی معیشت میں جکڑا ہوا ہے۔ دنیا کے اکثر ترقی پذیر ممالک عالمگیر مہاجن ماحولیاتی اداروں سے قرض لے کر بھاری سود ادا کرتے ہیں اور یہی سود وہ ترقیاتی کاموں میں صرف کرتے ہیں۔ دنیا کے تقریباً تمام مالیاتی ادارے سودی نظام سے براہ راست یا بدلے ہوئے ناموں کے ذریعے منسلک ہیں۔ ہم مالیاتی شعبوں میں IMF اور ورلڈ بینک کے محتاج ہیں۔ ایسے میں کوئی شخص ایسا نہیں جو یہ دعویٰ کر سکے کہ وہ اس سودی نظام سے باہر ہے۔ اس طرح پیارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی یہ حدیث لفظ و لفظ پوری ہو گئی کہ کوئی شخص ایسا باقی نہ رہے گا جو سود کھانے والا نہ ہو، اور اگر سود نہ بھی کھائے گا تو اسے سود کا غبار ضرور پہنچے گا۔ مجھے امید ہے میری یہ ویڈیو آپ کے علم میں اضافے کا باعث بنی ہوگی، اور اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ وہ میری اس کاوش کو اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے۔ اب مجھے اجازت دیجیے اس اپنے پن کے ساتھ کہ اپنا اور اپنوں کا بخوبی خیال رکھیں گے۔ اگر زندگی رہی پھر ملاقات ہوگی ویڈیو سیریز مسایہ کی اگلی قسط میں۔